आगे देख के चला रे وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب. بارك الله علما وعملا فضلا. مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. الله تقبل الله. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين. ما شاء الله قد سجلت يا شيخ، حياك الله. ما لكم من नदीम तेरा फोटो दे, तू भी आया था दखन।
حتى إذا انتقلتم لن يبعث الله به رسولا. ما شاء الله. كذلك يبين الله من يعرف कितने का पन्ना कर कैंसर बोले हमारे मावली वाला नहीं है बोले मुकित बोलता الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله. पहले जो तालिबा बोरगांव काकड़ी की चादर की जो तालिबा थी उसको बंदे खुदा की जानिब से 100 रुपये नाम आया है, वो आकर इनाम हासिल कर ले। इसमें मेरा फोटो आना ऐसा इधर ले लेगा بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا नीचे का नीचे فمن حج البيت واعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله
बात पेश करने के लिए मोहम्मद रियाज से मोहम्मद सिखो पैमाना सलाम उस जात पर जिसकी अदा खुद नहीं पाना, सलाम उस जात पर जिसकी अदा शान लती पाना, सलाम उस जात पर जिसकी सबाहत फख्र पानी। पहले ले ले पैसे नहीं रे जब लोग खुदा को भूल गए, आपस में सर टकराने लगे। जब लोग खुदा को भूल गए, आपस में सर टकराने लगे। जब खून खराबा हद से बड़ा, इंसान बहुत घबराने लगे। जब खून खराबा हद से बड़ा, इंसान बहुत घबराने लगे। ऐसे में खुदा को प्यार आया, ऐसे में खुदा को प्यार आया, बंदों पे किया एहसान का नबी जी आ गए, नबी जी आ गए, नबी जी आ गए, नबी जी आ गए। कि अब सो के शजर लहराएंगे, हर सिमत बहारे